ही देता हूँ कि वो शहीद एक जिंदा होता है, वो हमारे पास है, तो अल्लाह ताला की राह में गया तो अल्लाह ताला उसको हम सबको सब्र जमील अता फरमाए। तो बाकी सब लोगों का तावन है। मेरी कोशिश अपनी तरफ से ये है कि उसके जो ये दो बेटे हैं मेरे साथ, ये बड़ा जो है साइम है, उससे छोटा ये बिलावल है, दो बेटियां हैं, वो अभी चले गई हैं, वो यहाँ पे नहीं है ना, तो मैं आपसे इंटरव्यू करवाता हूँ उनका। तो मेरी कोशिश ये है कि मेरे भी 4 बच्चे हैं, 2 बच्ची हैं, 2 बच्चे हैं। मेरी कोशिश ये है कि सबसे अच्छी इनकी तालीम हो, इनकी जो वालिद की जो ख्वाहिशें हैं तो वो मैं पूरी तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करता हूँ कि ये किसी चीज़ से मायूस ना हो। अपने बच्चों से सबसे पहले अव्वल तरजीह इनको देता हूँ, ताकि ये एहसास ना करें कि हमारा वालिद नहीं है। तो मेरे भाई के रूह भी खुश होंगे और उसके जो है ना आखिरत जो भी है जो है ना अच्छे और खुश नज़ावी रहे। तो मेरी सब लोगों से यही है, एक रिक्वेस्ट है कि आर्मी में जो भी जवान जाता है, जहाँ कहीं भी कोई आर्मी का ऑफिसर है, आर्मी का सिपाही है, जो भी है, लेकिन आर्मी की कदर करें। बस मेरी एक ही ख्वाहिश है, आर्मी की कदर करें। मेरा निमक भी आर्मी से ही है, मेरा निमक है आर्मी का, और अच्छी अच्छी जगहों पर रहूँ। तो मेरी यही कोशिश है कि आर्मी के हर जवान की कदर करें और आर्मी की इज़्ज़त करना सीखें। वाहिद आर्मी है, ये सब लोग सोए होते हैं आराम से सुकून से। ये उन जवानों से पूछें जो पहाड़ों में क्या कर रहे हैं, किस हालत में जी रहे हैं, उनकी ज़िंदगी कैसे है। हम लोग तो यहाँ ही कहते हैं जी बस फौजी जवान है जी, वर्दी लगाए, वो बड़ी मज़े की नौकरी है। ये नहीं उसके बगैर सोचते कि भाई इस जवान की नौकरी सबसे मुश्किल है। हम आराम से सोए हुए हैं, पुरसुकून बैठे हुए हैं सेंटर में, बॉर्डरों पे ये मुसाफिर जो है ना जवान उधर खड़े हैं हमारी मुल्क की हिफाजत की खातिर। तो यही रिक्वेस्ट है मेरी आपसे कि सब लोग, अवाम के आगे भी यही रिक्वेस्ट है, जिस तक ये मेरा पैगाम पहुँचे कि आर्मी में ज्वाइन करें। आर्मी सबसे अच्छी नौकरी है और अच्छी ज़िंदगी है। हमने हर बंदे का ये फ़र्ज़ बनता है कि अपने घर से एक बंदा आर्मी का लाजमी निकालें कि अपने मुल्क की दिफा की खातिर हमने भर्ती होना है। हमारे मुल्क की तरफ कोई भी दुश्मन आँच ना उठा के देखे, तो हम अपने मुल्क की इंशाअल्लाह किसी किस्म की कुर्बानी से गुरेज नहीं करेंगे। हमारे मुल्क की तरफ कोई आँच उठा के देखे तो हम जान माल से कुर्बान हैं। तो शहीद के जब कोई ईद होती है, कोई त्यौहार होता है, तो अक्सर बच्चों के वालिद उनके साथ होते हैं। तो इनके सजाद भाई के बच्चों ने कभी मिस किया या उन्होंने कभी गिला शिकवा किया कि यार मैं घर से दूर हूँ, मैं मुल्क की हिफाजत कर सकता हूँ, मैं आज बच्चों को मिस कर रहा हूँ? क्या जज्बा होता है जो अक्सर खुशियों से दूर रखता है? वतन इनको सबसे ज़्यादा ऊपर अजीज होता है। ज़्यादातर ये जो है ना अपने जवानों के साथ घर में अगर छुट्टी आता था तो ये उनके साथ अटैच रहता था और बड़ा खुश रहता था। वो आर्मी की बातें करता रहता था, घर में आके कहता था कि हम मेहमान हैं आपके, घर में आते हैं, हमारा असल घर वो है, हमारे बहन भाई वो हैं, हमारे वालदा वो हैं जो हमारे साथ रहते हैं हर वक्त। आपके मेहमान हैं हमारे, ये भी नहीं है वालदा हैं। उनके साथ आके बैठता था, बात करता था और कहता था कि बस आपके मेहमान हैं। तो कब पता चलेगा हमें, ये छुट्टी का भी कोई पता नहीं है, किसी टाइम भी आर्डर आ सकता है, हम वापस चले जाते हैं। वहाँ से निकलते हैं, खुश होते हैं, घर जा रहे हैं। जब घर पहुँचते हैं तो पता ये चलता है किसी टाइम भी फ़ोन आ जाएगा। ज़हनी तौर पे हम तैयार रहते हैं कि जिस वक्त भी आर्डर आए हम पीछे नहीं हटेंगे। हमें छुट्टी की कोई शौक़ नहीं, अपने मुल्क की खातिर भर्ती हुए और उसकी कुर्बानी उसी के लिए देंगे कुर्बानी और उसकी हिफाजत करेंगे, चाहे वो जिस वक्त रात को 12 बजे भी बुलाएं हम जाएंगे। कितनी सर्विस कर चुके थे सजाद भाई? अल्लाह ने शहादत दी और उस वक्त उनकी उम्र कितनी थी? साजिद नाम है इसका, लांस नायक चौधरी साजिद अली। तो इसकी उम्र जो थी 35 थी और इसका जो है ना अरसा हो गया था, 13.5 साल सर्विस हो गई थी। तो बच्चों के ज़्यादातर ये छोटे बच्चे हैं, 2 मेरे पास बैठे हैं, बिलावल और साइम, इनके साथ ज़्यादा अटैच रहता था। फ़ोन करता था, इनसे बात करता था, बड़ा क्या कर रहे हो बेटा, क्या कर रहे हो, ये उनके साथ कहता था। बॉर्डर पे भी होता था तब भी कहता था वीडियो कॉल लगा के, बेटा मैं इधर ये देखो आराम से सोया हूँ, बैठा हूँ, कोई परेशानी नहीं है, खुश हूँ, जिसे अपने घर में बैठा हूँ ऐसे इधर बैठा हूँ। तो आर्मी के जवानों के साथ भी वो बड़ा खुश सलूक रहा। और यहाँ पे जो उसके जवान आए हैं यूनिट के 816 मुजाहिद बटालियन में, उसके यूनिट का नाम है और यूनिट में शहीद हुआ है। और उसके जितने भी जवान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये बात मैं नहीं कर रहा, उसके जितने भी जवान हैं वो सब यहाँ पे आए हैं। जो छुट्टी पे आया वो भी आया है और कोई भी जवान ऐसा नहीं जिसने आंसू ना बहाए। कहते कि हमारे साथ ये ऐसा बंदा था, इसका हर दिल अजीज था वो। बस ये इस तरह खुश अल्लाह बंदा था। और ये जैसे वहाँ से आया, हम अभी भी नहीं कह रहे हैं कि लोग जवान फ़ोन कर रहे हैं, कह रहे हैं अभी भी हम नहीं सोचते कि हमारा जवान गया है, ये हमारे पास है।
جب رات کو ان کی یاد آتی ہے تو خواب میں نظر آتا ہے تو وہ وہاں مجھے فون کر دیتے ہیں. اس کا نمبر میرے پاس ہے, وہ مجھے فون کرتے ہیں, میں بھی ان کو حوصلہ افزائی کرتا ہوں. بس میں نے کہا کوئی بات نہیں یار, یہ دنیا ہے, وقت بہت تیزی سے کٹ جا رہا ہے, گھر میں بھی موت آنی ہے, باہر بھی جاؤ گے تب بھی آنی ہے, لیکن اللہ کی راہ میں وہ چلے گئے, آپ کے ساتھ گیا, آپ کا ساتھی تھا. آپ کو ہمارے سے زیادہ پتہ ہے, 13.5 سال ان کے ساتھ اٹیچ رہا ہے, ہمارے ساتھ تو اس نے بچپن گزارا ہے. یہ شہادت سے کتنے دن پہلے وہ گھر پہ چھٹی آئے ہوئے تھے؟ جو شہادت سے تقریباً آخری چھٹی تقریباً اس کی ہو گئی تھی 2 منتھ. تو ہو گئے تھے گھر سے گئے ہوئے. گھر سے گئے ہوئے تو اس کے ایک ہماری خالہ کی بیٹی کی شادی تھی, ہمارے رشتے میں مسیری لگتی تھی, اس کی شادی میں آیا 5 دن کی چھٹی بس. تو اس چھٹی میں جو ہے نا اس نے وہ کام کیے نا, میں آپ کو کیا بتاؤں کہ بس وہ اس کی روزی پانی کو ہمارے سے جا رہا تھا, اور اتنا اس کا اخلاق بڑھ گیا ہر بندے کے ساتھ اس طرح, اور اتنا اس نے کام کیا کہ جو ہم 6 بندے کام کرتے وہ ایک کرتا تھا. میں نے اکثر دیکھا کہ جو آخری چھٹی ہوتی ہے وہ دکھا جاتے ہیں کہ میں اب مہمان ہوں, جا رہا ہوں, میں تمہیں نہیں رہوں گا, تو میری یہ یادیں تمہیں ستائیں گی. تو ماشاءاللہ تو آخری میں بھی گھر تھا, لاک ڈاؤن ہوا تھا, میں نے کہا بھائی رہ جاؤ. اس کے ساتھ ایک ولدار تھا بیچارہ, تھا چکوٹھی کا رہنے والا, اس نے کہا جی میں ابھی چھٹی میری ختم ہو گئی, میرے ساتھ کوئی ساتھی نہیں ہے, تو چلو گپ شپ لگائیں گے, اکٹھے چلے جاتے ہیں. گاڑی اس نے اسپیشل کی, نے کہا کہ میں آپ سے رینٹ بھی نہیں لوں گا, میں اپنی طرف سے لگاؤں گا, آپ میرے ساتھ جاؤ. تو یہاں سے اس کو میں نے دلائی سے اپنے مین سٹاف سے جہاں قریبی ہے اس سے بٹھایا, اس کو گاڑی پہ جا کے الوداع کیا. تو میں نے لاک ڈاؤن میں ہم نے دونوں نے ایسے, میں مظفر آباد تھا, بچے ادھر تھے, لیکن میں بھائی کے پاس, یہاں بھائی کی فیملی یہاں سیٹل تھی, میں یہاں آ گیا ہوں اس کے سی آف کرنے کے لیے. سی ایف کرنے کے لیے, اور ان چھٹیوں میں اس کے ساتھ ٹچ رہا ہوں. میرا یہ دل چاہے نا کہ میں مظفر آباد جاؤں اپنے بچوں کے پاس, میں بھائی کے ساتھ ہی رہوں. ایسا ہمارا آپس میں جو ہو گیا نا, دل میں آپ نے بات ڈال دی کہ آخری لمحے میں بھائی کے ساتھ گزار لوں. مکان پہ آخر پہ اس نے ہر کام جلدی کیا, مکان کا یہ کام تھا, اس نے کہا کوئی کام نہ رہ جائے. وائرنگ ادھر نہیں مل رہی تھی, اس نے کہا پنڈی سے لے کے آتے, اور پنڈی چلے گئے, وہاں سے وائرنگ کا سامان لے کے آئے, وہ آ کے اس نے وائرنگ کروائی ہے. اس نے کہا ابھی تھوڑا سا کام رہ گیا, یہ بھی مکمل کر دو. کہتا ہے پیسے ختم ہو گئے. میں نے کہا کوئی بات نہیں, لے لیتے ہیں. مل کے پھر ہم نے وہ کام مکمل کیا. کہتا ہے اب میری ذہن تسلی ہو گیا, اب میرا گھر کا کام ختم ہو گیا. آخری ذمہ داری اس نے پوری کر دی ہے. اس نے کہا کہ بھائی آپ گھر کا خیال رکھنا ہے, تو میں آپ نے باقی کام جو رہنا میں پیسے بھیجوں گا, آپ بھی دونوں ڈالتے ہیں, اس کا مکان کا کام مکمل کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ کس طریقے کو یہ مارکا ہوا, اور مارکے کی تفصیل اور مقام؟ اس نے بس ایک ہی بات کی ہے, فون کیا. میری آخری بات جو اس سے ہوئی ہے, اس نے فون کیا ہے, تو 2 دن مجھے نیند ہی نہیں آئی ہے. جیسے میں رات کو نا, مجھے نہیں پتا, ایک بات اس سے میری ہوئی, پنڈی میں تھا, ڈیوٹی پہ تھا, اس کو فون کیا. میں نے کہا بھائی یہاں کے کیسے لاتے ہیں؟ ہاں ٹی وی پہ آپ نے دیکھا ہے, یہاں تو سول آبادی جو نکیال کا پل ہے اس تک ٹارگٹ کیا انہوں نے, سول آبادی کو ٹارگٹ کیا, بہت ظلم کیا, اور فائرنگ اتنی ہو رہی ہے کہ ہم لوگوں کو موقع ہی نہیں میرا باہر نکلنے کا. آخری بات اس سے میری یہ ہوئی. اور جب اس نے آخری بات 2 دن بعد کی ہے, تو ایک بات ہوئی ہے کہ بھائی آپ جس طرح ہیں, تو میرے پاس وہاں میں ریئر ہے کوٹلی 3A کے بریگیڈ کے اندر, تو وہاں ان کی MDS ہے, تو وہاں میں ہوں, آپ آ جاؤ گے, آپ کو جگہ معلوم ہے. میں نے کہا بھائی میں آپ کے پاس پہنچ جاؤں گا, مجھے جگہ کا پورا معلوم ہے, تو آپ فکر نہ کریں, حوصلہ نہ آ رہے, ہمت نہ آ رہے, میں آپ کے پاس بہت جلد پہنچتا ہوں, جتنی جلدی ہو سکا میں آپ کے پاس پہنچوں. وہ ذہن میں راستے میں پریشان ہی رہا کہ پتہ نہیں, اس نے پہلی دفعہ آنا ہے, یہاں راستہ پوچھ جائے گا, کدھر چلے جائے گا, یہاں کے حالات ٹھیک نہیں. تو وہ میری طرف بھی بہت پریشان رہا, میرا راستے میں رابطہ رہا اس کو. میں نے کہا پریشان نہ ہو. یہاں سے میں گیا ہوں, پھر راولا کوٹ سے گیا ہوں حجیرہ سے میں گیا ہوں نکیال سے میں گیا ہوں کوٹلی, یعنی 3-4 گاڑیاں میں نے بدلی ہیں. تو 2 دن میں نے مشکل سے گزارے, مجھے نیند نہ آئی. یار کوئی بات تو ہے, مجھے نیند نہیں آ رہی. اگلے دن اس نے بولا, گھر میں بات کی والدہ سے, تو امی جی اس طرح کریں, کہ کبھی بھی بات نہیں کرتا تھا, کہتے کہ امی جی میری جو ہے نا آپ اس طرح کریں, کوئی بکرا یا بکری لے کے مجھ پہ صدقہ دیں. یعنی کہ اس کو آنے والے ٹف حالات نظر آ رہے تھے. تو کہتے ہیں کہ میرے اوپر سے وہ آپ صدقہ دیں. جیسے ہی انہوں نے صدقہ دیا ادھر, اسی دن رات کو میں نے بکری لے کے آئے ادھر, صبح ہم نے اس کا صدقہ ادا کیا, اور میں روانہ ہو گیا یہاں سے.